200 बच्चे यहाँ हॉस्टल में, लड़कियों का इदारा और लड़कों का इदारा, माशाल्लाह 200 बच्चे हर साल 10-12 बच्चे हाफिज होकर के निकलते हैं। और इसी तरह गुफरान पब्लिक स्कूल जो खुला माशाल्लाह, उससे भी तकरीबन 10-12 गांव के बच्चे और बच्चियां रोजाना गाड़ियों से आना जाना करती है। और आज का मंजर आप ये देख रहे हैं, और उस वक्त का एक दौर था, लेकिन आसमान का फर्क है दोनों के, आसमान का फर्क है। और हर तरह की सहूलत है, एक ही छत के नीचे हर तरह की सहूलत है यहाँ की। स्कूल भी है, मदरसे भी है, हर चीज है, ये बड़ी नेमत है। वरना हिफ्ज के लिए अलग भेजिए, उसको अलग भेजिए माहौल, यहाँ दीनी माहौल में हिफ्ज भी हो रहा, स्कूल भी हो रहा, स्कूल में। हाँ, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हमारे दरमियान बसैठा जो हमारी बस्ती है, यहीं की एक अहम शख्सियत जो हैदराबाद में रहते हैं, मौलाना परवेज आलम कासमी साहब, ये हमारे यहाँ तशरीफ़ लाए और इदारे को देखा इन्होंने, तो हमने सोचा कि आप नाज़रीन को भी इनके तासुरात सुनाए जाएं और दिखाए जाएं। तो इनसे हमने दरख्वास्त की कि आप कुछ वक्त दें। तो हमारा अल गुफरान मीडिया सर्विसेज में आपका इस्तकबाल है। और ये मौलाना परवेज आलम कासमी साहब हैदराबाद में रहते हैं, और वहाँ एक इंस्टीट्यूट है, अर्ना ग्रामर इंस्टीट्यूट, उसमें ये लेक्चरर हैं। और इसी तरह इनका एक इदारा भी है, जामिया मुल्कुरा, उसके बानी और नाजिम हैं, वो भी माशाल्लाह तरक्की पजीर है और रोज़ बरोज़ बढ़ रहा है। और ये पढ़ने के बाद से वहाँ रहे और इन्होंने बड़ी खिदमत अंजाम दी। अपने गाँव के बारे में, यहाँ इस मदरसे के बारे में, अल-जामिअतुल गुफरानिया काशिफुल उलूम और अल-महदुल असग़री लिल बनात, अल गुफरान पब्लिक स्कूल, ये सब के बारे में ये सोशल मीडिया के ज़रिए देखते रहते हैं और सुनते रहते हैं। तो यहाँ तशरीफ़ लाए और बच्चों के लिए हदिया लाए, मिठाई, और इन्होंने खुशी का इजहार किया। तो हमने सोचा कि आपसे कुछ पूछते हैं। बताइए, आपको दिखाया गया यहाँ अल-जामिअतुल गुफरानिया काशिफुल उलूम पहले देख रहे थे, उसके बाद फिर अल गुफरान पब्लिक स्कूल, अल-महदुल असग़री लिल बनात, ये सारा कुछ आपने देखा, तो कैसा आप महसूस कर रहे हैं? इसके बारे में आप कुछ तासुरात हमें बताएं। अल्हम्दुलिल्लाह, सबसे पहले तो मैं आपको और आपके इदारे के जो असातिज़ा हैं और सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ अपनी तरफ से। वाकई तमन्ना थी मेरे दिल में और ख्वाहिश थी कि मदरसे में जाकर कुछ देखूँ आपके मदरसे में। वैसे फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर देखता था और कमेंट भी करता था मैं, अच्छा चल रहा है माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, कमेंट करता था मैं। जी जी जी, सही। ये खुशी होती है कि हम अपने गांव में एक मदरसा चल रहा। और मैं तो अक्सर कहता हूँ कि हमारे लिए एक नेमत है जी जी बसैठा में, और मदरसे की शक्ल में बहुत बड़ी नेमत है। मैं समझ दूसरा दारुल समझता था। जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह। इससे लोगों को फायदा हो रहा है, बच्चे पढ़ रहे हैं, नेमत उज़्मा से कम नहीं है। जी जी जी। और अभी आंखों देखा हाल देखा बच्चों का, माशाल्लाह बच्चे की क्या तादाद काफी है, पढ़ाई भी माशाल्लाह बेहतर है। बड़ी खुशी और मसरत का इजहार हुआ। अल्लाह ताला यही दीन दुआनी रात चारों तरफ अता फरमाए, जो भी जरूरतें हैं आपसे पूरी फरमाए। आमीन आमीन। तो ये आम तौर से आपके दिल में ये जज्बा हुआ, आप तशरीफ लाए। ऐसे बहुत सारे देखते हैं यहाँ मदरसे के बारे में, बस्ती की भी हो या कोई भी हो, तबसरे करते हैं, तज़किरा करते हैं, और बहुत सारी उनके एतराज़ात भी होते हैं, उनके शिकायतें होती हैं, लेकिन कभी ये वो नहीं सोचते हैं कि यहाँ आकर के देखें, समझें और किस तरह चल रहा है उसके बारे में उसको महसूस करें। नहीं, लोग एतराज़ करते हैं, अपना काम करते रहना है। जी, कान भरने वाले बहुत होते हैं, काम करने वाले कम होते हैं। जी, अल्हम्दुलिल्लाह आप काम कर रहे हैं, और काम ही आपकी आवाज है। जी जी जी, काम ही है आपकी आवाज, बस यही है। तो इतराज करने वाली जरूरत नहीं है। इतराज करने वाले कभी शुरू से ही है। अबू लहब, अबू जहल का, जी जी, बहुत लोग है। अगर हक बढ़ता गया, हक पर जमे माशाल्लाह दीन के काम हो रहा है। और भी बसार ऐसी बस्ती में जहाँ बिल्कुल बिदात का, खुराफात का गढ़ था ये। जी जी जी। तो आप यहाँ जो पढ़े उस वक्त कैसा था? आप तो बसैठा ही में पले बढ़े हैं, यहाँ बुनियादी तालीम कैसा मकतब चल रहा था? तो उस वक्त सोचे थे कभी कि इस तरह का यहाँ अपने बसैठा में इस तरह का होगा? तो ऐसे हालात थे कि हम लोग भटकते थे पढ़ने के लिए। जी जी। उस्ताद मोहतरम हाफिज तारा साहब रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह गरीक़ रहमत करे। आमीन आमीन। और हाफिज तमन्ना साहब, जी जी, और हाफिज रही मौलाना रईस साहब, मौलाना रईस वाले, जी जी, मास्टर रईस साहब, और बहुत सारे असातिज़ा थे पढ़ते के पास।
تو بس کبھی یہاں کبھی وہاں مکتب تھا جس میں آپ پڑھ رہے تھے؟ کچھ نام حافظ تارا صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو پڑھاتے تھے بس وہاں پڑھتے تھے، وہاں پڑھتے تھے کچھ دن، وہاں جب مار پڑتی تو یہاں آتے تھے، یہاں مار پڑی تو وہاں بھاگ جاتے تھے، ایسا چلتا تھا. تو لاسٹ میں ادارہ نہیں تھا کہ جہاں پر آپ تک پوری تعلیم ہو. الحمد للہ اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے بچے ماشاء اللہ تقریباً 200 بچے یہاں ہاسٹل میں، لڑکیوں کا ادارہ اور لڑکوں کا ادارہ، ماشاء اللہ 200 بچے ہر سال 10-12 بچے حافظ ہو کر کے نکلتے ہیں. اور اسی طرح الغفران پبلک اسکول جو کھلا ماشاء اللہ، اس سے بھی تقریباً 10-12 گاؤں کے بچے اور بچیاں روزانہ گاڑیوں سے آنا جانا کرتی ہیں. اور آج کا منظر آپ یہ دیکھ رہے ہیں، اور اس وقت کا ایک دور تھا لیکن آسمان کا فرق ہے دونوں کے اندر. اور وہ دور ہم لوگ اور اچھا پڑھتے تھے ہم لوگ، جی جی اور اچھا پڑھتے تھے. ہم لوگ کو گائیڈ کرنا کوئی نہیں تھا، بس بڑھ کے پڑھے. یہاں کسی بھی اللہ کا شکر پہنچ پڑے. یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ مدرسہ قائم ہے الحمدللہ. دین دونوں ترقی عطا فرمائے، نظر بس سے بچائے. آمین. اور کچھ خاص پیغام آپ دینا چاہیں جو بسیٹھا کے لوگوں کو بھی اور جو دیکھنے والے ہیں ان لوگوں کو بھی؟ میں یہی کہوں گا جو دیکھنے والے ہیں اور جو یہاں کے رہنے والے ہیں کہ مدرسہ جو ہے ہمارے لیے ایک نعمت ہے، اس کی ہم قدر کریں. یہ مکتب سے مدرسہ بنا اور مدرسے اور بڑا دارو بن جائے گا انشاءاللہ. تو جو لوگ دیکھ رہے ہیں جو تعاون کرنا چاہتے ہیں تو تعاون بھی کریں، کیونکہ مدرسہ ایک کا نہیں ہوتا، سب کا ہے، سب لوگوں کا ہے. سب لوگ آ سکتے، کبھی بھی آ سکتے. بچوں کو پڑھائیے لکھائیے، ہر طرح کی سہولت ہے ایک ہی چھت کے نیچے، ہر طرح کی سہولت ہے. اسکول بھی ہے، مدرسے بھی ہے، ہر چیز ہے. یہ بڑی نعمت ہے. ورنہ حفظ کے لیے الگ بھیجیے، اس کو الگ بھیجیے. ماحول یہاں دینی ماحول میں حفظ بھی ہو رہا، اسکول بھی ہو رہا. اسکول میں ہاں الغفران پبلک اسکول جو ہے کھلا ہے، اس میں اکثر بچے گارجین اس نیت سے یہاں آئے ہیں کہ یہاں ہمارے بچے دینی تعلیم کے ساتھ اصلی تعلیم بھی حاصل کریں. اسی طرح جو حفظ کرتے ہیں ان کے لیے بھی کہ حفظ کے ساتھ اصلی تعلیم بھی کلاس تک کی پڑھائی ہو جائے گی. اس طرح یہ سارا نظام چل رہا ہے. جو بچیاں سب بھی آ رہی ہیں، آج جو فتنے کا دور ہے، اس طرح آپ لوگ روز دیکھتے ہوں گے ہر جگہ لڑکیوں کا جو معاملہ سب جو ہو رہا ہے، تو اس کی نیت سے ہم لوگوں نے یہ شروع کیا کہ اس طرح ہمارے بچے اور بچیاں اسلامی ماحول میں پوری تعلیم حاصل کریں. بہت بہتر ہے، بہت بہتر ہے. اور ایک بات یہ بھی آ رہا ہے میرے ذہن میں، والد صاحب تھے آپ کے ماشاء اللہ عمران صاحب، اللہ غریب رحمت کرے، بہت مجھ سے پیار کرتے تھے اور کبھی بھی سلام کرتے مسکرا کے سلام ہوتے تھے. انہیں کی محبت اور برکت اور ہم دلی کی بات ہے کہ اتنا بڑا قائم ہے. بنیاد انہیں کی برکت کا پودا لگایا. ہاں انہیں کا پودا، ان کی محبت سے یہ مدرسہ قائم ہے. بالکل. اللہ تعالیٰ نظر بس سے بچائے اور دین دنیا رات چاول ترقی دے. اور احباب جو دیکھ رہے ہیں، جو سن رہے ہیں، اس سے یہ خواہش کروں کہ اپنے بچوں کو پڑھائیے، اسکول میں مدرسے میں داخلہ کروائیے، بہتر ہے آپ کے لیے. دور جانے سے بہتر ہے گاؤں میں پڑھائیے. چھوٹے بچے ابھی 10 سال حفظ کر لیں گے. اس طرح اسکول کا بھی ہے، چھوٹے چھوٹے بچے سب گاؤں میں پڑھتے رہتے ہیں، 3 سال 4 سال ناظرہ پڑھا، ناظرہ بھی وہ صحیح سے نہیں آتا. یہ جو الغفران پبلک اسکول ہم لوگوں نے شروع کیا اسی نیت سے کہ چھوٹے بچے جو ادھر ادھر کھیلتے ہیں اور یا ناظرہ پڑھ بھی لیتے ہیں تو وہ پڑھنا نہ پڑھنا برابر. اور یہاں اگر چھوٹے بچے آئیں گے الغفران پبلک اسکول میں تو ان کو جو نورانی قاعدہ پڑھیں گے بچے، وہ بالکل شاندار پڑھیں گے، پوری تجوید کے ساتھ پڑھیں گے. میں سنا مجید ناظرہ وہ میں سنا ہوں فیس بک پہ قاری اسامہ صاحب چائے پڑھاتے رہتے ہیں. ماشاء اللہ اچھا ہے، اچھا نظام بھی ہے، انتظام بھی ہے ماشاء اللہ. بس اللہ تعالیٰ اور ترقی دے اور آپ کو صحت بھی دے آپ لوگوں کو. یہ بڑی محنت اور جہاں فشانے سے کام کر رہے ہیں آپ لوگ، بس یہی دعا ہے ہماری. بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ. آپ تشریف لائے اور قدر کی نگاہ سے دیکھا اور آپ نے اہمیت دی اور یہاں کا سارا نظام دیکھا، اور اس کے لیے ہم بہت شکر گزار ہیں آپ کا. اللہ تعالیٰ آپ کو اور ترقی عطا فرمائے اور قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جس میدان میں بھی کام کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ آپ سے بھی کام لے اور ہم لوگوں کے لیے بھی مزید دعاؤں میں یاد رکھیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.